अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज की नई एपिसोड में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम आपके लिए दो खुशखबरियां लेकर हाजिर हुए हैं। आज की पहली खुशखबरी तो पाकिस्तानी तारीख की सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट्स हैं जो हमने रवा मालियाती साल के इब्तदाई 3 माह के दौरान की, और ये पाकिस्तान का एक नया रिकॉर्ड है। हमने गुज़िश्ता 3 माह के दौरान $8.5 अरब की अशिया और सर्विसेज एक्सपोर्ट की हैं, और इससे लग ही रहा है इंशाल्लाह हम इस दफ़ा का अपना टारगेट जो 38 से 40 अरब डॉलर्स है उसको बआसानी अचीव कर लेंगे। जबकि आज की दूसरी खुशखबरी है कि हुकूमत ने डॉलर माफिया के खिलाफ बाकायदा एक्शन लेना शुरू कर दिया है। 70 से ज़ायद लोग गिरफ्तार कर लिए गए हैं, जिनसे करोड़ों डॉलर्स जो हैं वो बरामद करवाए गए हैं। और इसके साथ साथ अब लिमिट तय कर दी गई है कि कोई शख्स अफगानिस्तान जो है $500 रोज़ाना से ज़ायद नहीं लेके जा सकता। पहले ये लिमिट रोज़ाना की $10,000 थी। ये बहुत अहम खबर है, इसको प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में डिस्कस करेंगे। तो ये चलते हैं पहले एक्सपोर्ट्स की जानिब। तो जो रवा मालियाती साल है इसके इब्तदाई 3 माह जुलाई, अगस्त और सितंबर में पाकिस्तान ने जो अशिया एक्सपोर्ट्स की वो थी $7 अरब की। गुज़िश्ता साल के 3 जो माह थे उसमें पाकिस्तान ने $5 अरब 47 करोड़ की अशिया एक्सपोर्ट की थी। उस हिसाब से हमने 3 माह के अंदर ही $1.5 अरब की जायद अशिया जो है वो एक्सपोर्ट की हैं। इसके साथ साथ अगर बात की जाए सर्विसेज की, IT एक्सपोर्ट्स जो होती हैं, सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट्स होती हैं, ट्रांसपोर्ट की जो सर्विसेज हैं उसकी बात की जाए तो पाकिस्तान ने $1.5 अरब की सर्विसेज एक्सपोर्ट की हैं, जो कि गुज़िश्ता साल तकरीबन $1.2 अरब थे। तो इन दोनों को कंबाइन किया जाए तो $8.5 अरब बनते हैं, और ये वो रफ्तार है जो आहिस्ता आहिस्ता आने वाले महीनों के अंदर, क्वार्टर्स के अंदर बढ़ेगी, और हम बासानी 38 अरब डॉलर से 40 अरब डॉलर्स के दरमियान अपनी एक्सपोर्ट्स को क्लोज करेंगे, जो पाकिस्तान का एक नया रिकॉर्ड होगा। अब ये तमाम एक्सपोर्ट्स कैसे मुमकिन हो रही हैं? अगर फैक्ट्रियां चल रही हैं तभी तो एक्सपोर्ट्स हो रही हैं, इससे पहले क्यों नहीं थी? इसी वजह से कि जो नवाज शरीफ का 5 साला दौर था जिसमें शायद खाकान अब्बासी भी प्राइम मिनिस्टर रहे, उस दौरान पाकिस्तान में नई इंडस्ट्री नहीं लगी, बल्कि यहाँ से इंडस्ट्री बांग्लादेश शिफ्ट हुई। अब बांग्लादेश जाने वाले जो पाकिस्तानी इंडस्ट्रियलिस्ट थे वो पाकिस्तान वापस आ रहे हैं। चाइना की फैक्ट्रियाँ पाकिस्तान में लग रही हैं, टर्की की लग चुकी हैं, कोरियन लग चुकी हैं। तो इन तमाम लोगों की जो प्रोडक्शन है वो आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स बढ़ा रही है। पाकिस्तान में लोगों को रोज़गार मिल रहा है। अगर माहाना एक्सपोर्ट्स की बात की जाए तो सितंबर के महीने में पाकिस्तान की एक्सपोर्ट जो है वो 27% बढ़ी है। बड़ा अच्छा ग्रोथ है। पिछले साल ये $1.99 अरब थी, जो इस साल बढ़कर $2.41 अरब रही। इसी तरह अगस्त के महीने में 43% पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स बढ़ी थी। तो ये जो मोमेंटम है 20%, 30%, 40% का, ये बड़ा हेल्दी मोमेंटम है जो हम सबको इस टनल के आखिर में एक सिल्वर लाइनिंग दिखा रहा है। इसी से चलते हैं आज की दूसरी अहम खुशखबरी की तरफ। वो ये है कि पूरे मुल्क में डॉलर महंगा होने का शोर था, और इसी का बहाना लेकर जो ग्राफ रोश है उन्होंने महंगाई का रखी थी। तो अब हुकूमत ने इस माफिया के खिलाफ बाकायदा एक्शन लेना शुरू किया है। 70 से ज़ायद लोग जो मनी एक्सचेंज के डीलर्स थे उनको गिरफ्तार किया गया। उनके घरों से, उनके मुख्तलिफ दीगर मुकामात से करोड़ों डॉलर्स, पाउंड और दिरहम वगैरह बरामद किए जा चुके हैं। इन्वेस्टिगेशंस चल रही हैं, और इसके साथ साथ अब हुकूमत ने ये बाकायदा तौर पर नोटिफाई कर दिया है कि कोई भी शख्स रोज़ाना की बुनियाद पर $500 से ज़ायद रकम लेकर अफगानिस्तान नहीं जा सकता। पहले ये लिमिट $10,000 थी, और हम आपको बता चुके थे इसका फ़ायदा उठाते हुए रोज़ाना कई लोग पाकिस्तान आते थे, यहाँ से डॉलर ख़रीद कर वापस ले जाते थे, और चूँकि लीगल था अब उस चीज़ को बंद कर दिया गया है। इसके साथ साथ एक और चीज़ भी ऐड की गई है, वो ये कि $500 से ज़ायद जिस बंदे ने रकम लेनी है तो उसके ना सिर्फ ID कार्ड की कॉपी ली जाएगी बल्कि उसकी बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन भी की जाएगी। इस वजह से रिकॉर्ड पता लग जाएगा कि कौन से लोग हैं जो इतना डॉलर खरीद रहे हैं और किस मकसद के लिए खरीद रहे हैं। इसी के साथ साथ ये भी कदगन लगाई गई है कि अफगानिस्तान कोई शख्स एक साल के अंदर $6,000 से ज़ायद नहीं ले जा सकता। ये नहीं कि आप रोज़ाना $500 आके ले जाना शुरू करें तो महीने में आप फिर भी $15,000 ले गए, लेकिन नहीं, आप पूरे साल में आप सिर्फ $6,000 ले जा सकेंगे। कहाँ पहले रोज़ाना का $10,000 और कहाँ आप साल का $6,000 सिर्फ। तो ये बहुत अच्छा इक़दाम है हुकूमत का।
ہم اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں۔ اسی کے ساتھ حکومت نے ایک اور اچھا قدم یہ اٹھایا ہے کہ جو بے دریغ امپورٹس ہو رہی تھیں بلا وجہ، شیمپوز کی، بسکٹس کی، کیونکہ معیشت تھوڑی بہتر ہوئی تو لوگوں کے پاس پیسہ آیا ہے تو امپورٹڈ چیزیں پسند کرتے ہیں، کراکری وغیرہ، گاڑیاں وغیرہ۔ تو گاڑیوں کو تو ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ حکومت نے گاڑیوں کے امپورٹ کے اوپر کافی ساری پابندی لگائی ہے تاکہ بلا وجہ لوگ گاڑیاں امپورٹ نہ کریں اور ہمارا بل نہ بڑھے۔ اسی کے ساتھ ساتھ 144 ایسی اشیاء جو کہ لگژری آئٹمس ہیں، عام روٹین کی استعمال کی چیزیں نہیں، زیادہ امیر لوگ ان کو استعمال کرتے ہیں، تو ان کو امپورٹ کرنے سے پہلے امپورٹرز کو 100% رقم جو ہے وہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان میں کیش جمع کروانی پڑے گی۔ یہ بڑا اہم ہے۔ پہلے صرف 25% کیش دے کر آپ چیز امپورٹ کروا لیتے تھے، 40 دن بعد جب وہ پاکستان پہنچتی تھی تو بقیہ رقم آپ ارینج کر کے دے دیتے تھے۔ اب جب 40 دن آپ کی وہ رقم باؤنڈ رہے گی، 45 دن، تو آبویسلی آپ کی امپورٹس بھی کم ہوں گی، تو پاکستان کے اوپر جو بلا وجہ امپورٹس کا برڈن ہے وہ بھی کم ہوگا۔ اب اگر کل تعداد کی بات کی جائے 144، تو اب جو ہے ان کے اوپر یہ قدغن لگائی گئی ہے اور کل ملا کر 525 اشیاء ایسی ہو گئی ہیں پاکستان کے اندر، ایسی امپورٹڈ اشیاء جن کو کسی نے اگر امپورٹر نے منگوانا ہے تو ان کی 100% قیمت ایڈوانس اسٹیٹ بینک آف پاکستان میں جمع ہوگی، تو اس کے بعد اس کی LC کھلے گی اور باقی اس کا پروسیس شروع ہوگا۔ اس وجہ سے بھی جو امپورٹس ہیں ان کو کم کیا جا سکے گا۔ تو پاکستان کا جو ٹریڈ ڈیفیسٹ بڑھ رہا تھا، جس کا فائدہ اٹھا کر ایک تو ڈالر سمگل ہو رہا تھا روزانہ $15 ملین افغانستان، دوسرا ایکسپورٹرز جو ہیں باہر سے اپنا ڈالر ملک میں نہیں لے کر آ رہے تھے، اور تیسرا یہ جو منی ایکسچینج والے ہیں یہ بھی ڈالر خرید کر بجائے جو بینک میں جمع کرانے کا آفیشیل طریقہ ہے، یہ آدھا بینک میں جمع کروا رہے تھے اور آدھا مارکیٹ میں بیچ کر خوب پیسے کما رہے تھے۔ ان تمام چیزوں کی بیخ کرنی ہوگی۔ تو امید ہے اس سے انشاءاللہ پاکستان کی امپورٹس بھی کنٹرول میں آئیں گی، ڈالر دوبارہ انشاءاللہ 165 کی رینج میں آ جائے گا، جو کہ ایکسپرٹ کے نزدیک ایک جینوئن رینج ہے۔ اس سے کم اگر ہوگا تو پھر ہمارے ایکسپورٹس گرنا شروع ہو جائیں گی، ابھی ہم اس کو سسٹین نہیں کر سکتے۔ پہلے 152 ضرور تھا، لیکن اب 165 کا فگر دیا جا رہا ہے، 1-2 روپے اس سے اوپر نیچے۔ تو اگر وہاں بھی اگر ہم اس کو لاک کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں 1-2 سال کے لیے، تو پاکستان کے لیے بہت اچھا ہے، پاکستان کے ایکسپورٹرز کے لیے، امپورٹرز کے لیے، ہماری اکانومی کے لیے، کیونکہ اس وقت پاکستان بہت بڑی تعداد میں ویکسین امپورٹ کر رہا ہے $1 ارب کی، وہ ہمارے اوپر ایک برڈن ہے۔ اس کے علاوہ اس وقت پاکستان میں $5 ارب کی مشینری، ٹیکسٹائل کی مشینری امپورٹ ہو رہی ہے۔ تو ان تمام چیزوں کو سٹریم میں رکھنے کے لیے ایک معیار، ایک سٹینڈرڈ ڈالر کا طے ہونا چاہیے۔ ان ایکشن کے بعد امید ہے اگلے تقریباً 1 ماہ کے اندر، یعنی کہ نومبر کے درمیان، پاکستان میں ڈالر بہتر ہوگا، پاکستان کا جو ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے، کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ ہے، وہ بہتر ہوگا، ریمیٹنسز ہمیں آئیں گی، اس کے اگر فگر دیں گے ہم آپ کو بھی بتائیں گے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کا جو فیوچر ہے وہ برائٹ ہے۔ ہم اللہ سے دعا گو ہیں کہ پاکستان پر اسی طرح اپنا رحم جاری و ساری رکھے، پاکستان میں امن و امان کی صورتحال ہے وہ بہتر ہو، ہمارے ہاں جو بزنس کے انوائرمنٹ ہے وہ پہلے سے اچھی ہو، تاکہ دنیا بھر سے نہ صرف انویسٹر ہیں بلکہ ہمارا لوکل جو تاجر ہے، ہمارا لوکل صنعت کار ہے، وہ آگے بڑھ چڑھ کر آئے، تاکہ لوگوں کو روزگار ملے، معیشت بہتر ہو اور پاکستان ایک مستحکم ملک کے طور پر پوری دنیا میں جانا جا سکے۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔